एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। ये आज मोहम्मद इस्माइल खान साहब जो वाहनपुर के रहने वाले हैं, मोहम्मद इस्माइल खान साहब के बेटे हैं, उनके निकाह में शरीक होकर मुझे आज बहुत खुशी हुई। मुझे बहुत खुशी हुई, इस बात की खुशी हुई कि इन लोगों ने जहाँ तक इनके बस की बात थी निकाह में कम से कम खर्चा किया और बेटी वालों का भी कम खर्चा कराया। और ये मेरी बात नहीं है, बल्कि ये जिस नबी का, जिन पैगंबर का हमने कलमा पढ़ा है, उनकी हदीस है। हदीस है, हुजूर फरमाते इन्ना आज़मन निकाह बरकतन ऐसरोहा मऊनतन, सबसे ज़्यादा खैर व बरकत वाली शादी वो होती है जिसमें खर्चा कम हो। किसने फरमाया ये? समझा? अच्छा, ये हदीस तो हमने पढ़ी, सुनी, बयान की, लेकिन अब मैं कुछ दिनों से ये देख रहा हूँ कि तजुर्बा भी हो रहा है। अभी कई शादियाँ मेरी मालूमात में ऐसी हैं कि उन्होंने इतने खर्चे किए दोनों तरफ से अंधाधुंध, और उसके बाद भी उन्हें सुकून नहीं। कई मुकदमे चल रहे हैं, कई झगड़े हो रहे हैं, पंचायतें हो रही हैं, बेटियाँ घरों में बैठी हुई हैं। अभी तो एक खबर ये सुनने को मिली है, पीलीभीत ज़िले में एक लड़के ने, उसके घर वालों ने लड़की वालों से 35 लाख रुपए नकद लिए शादी से पहले, और रुखसती होने से पहले वो लड़का एक्सीडेंट से मर गया। अभी महीने 2 महीने की बात। मुझे ऐसा लगा कि अल्लाह को ये बात पसंद नहीं है। समझा? क्योंकि देखो, माने कोई ना माने, लेकिन हम मुसलमान हैं, हमारी खैरियत इसी में है कि हम अपने खुदा और रसूल के फरमान पर चलें। दौलत और चीज़ है और दिल का सुकून और चीज़ है। दिल का सुकून जो मिलता है वो ना बिल्डिंगों से मिलता है, ना बहुत सी गृहस्थी से मिलता है, ना ऐशो आराम करने से मिलता है। दिल को सुकून तो जिसको अल्लाह देता है उसको मिलता है। अल्लाह चाहता है तो गरीबों में गरीब करके उनको सुकून दे देता है। बहुत से गरीब आपने देखे होंगे कि वो हंस रहे हैं, और बहुत से मालदार देखे होंगे कि वो रो रहे हैं। समझा? तो कुल मिलाकर के बात यह है कि ये इस वक्त ये माहौल इतना ख़तरनाक बन गया है, इतना ख़तरनाक बन गया है कि ब्याह शादियाँ क्या बन गई हैं, पूरी मुसीबत बन गई है। समझा? और फिर लड़की वालों से जो लिया जा रहा है, उस लेने में मुझे भलाई नज़र नहीं आ रही। वो पैसा राशि नहीं आ रहा है, वो पैसा जो है, वो चीज़ें वो हैं, उनमें सुकून नहीं मिल रहा है आदमी को, क्योंकि वो हुजूर के फरमान के खिलाफ है। तो इस आग को बुझाने की कोशिश करो। बहुत बुरी आग लग रही है। मैं तो शादियों में जाता ही नहीं हूँ। मैं यहाँ आ गया, अपने रिश्तेदारों में तो मैं जा ही नहीं रहा हूँ। मुझसे देखी नहीं जाती है शादी। जब मैं बहुत से खर्चे देखता हूँ, बहुत लंबी लंबी बारातें, बहुत बढ़िया तरह तरह के खाने, बहुत से लेने देने, तारीख़ों में, मगनियों में, सगाइयों में, रुखसतियों में देवर चल रहे हैं, और जो बहुत खर्चे देखता हूँ, बहुत फालतू किस्म के जहेज, तो मुझे वो बेटियाँ याद आती हैं कि जिनके माँ बाप के पास देने को है ही नहीं। लोग खुश होते हैं, बहुत भारी बारात हो रही है, और मेरे दिल को चोट पहुँचती है कि उन लड़कियों का क्या होगा कि जिनके बाप मर गए हैं, है ही नहीं, या बाप बीमार पड़ा हुआ है, या घर में खाने को भी नहीं है, उनके पास कुछ है ही नहीं है। 5-5 जवान बेटियाँ घरों में हैं। जब मुझे उनकी याद आती है तो मुझे रोना आता है। हम जाता ही नहीं हूँ। लोग खुश होते हैं, मुझे रोना आता है कि उनका क्या होगा, वो भी तो हमारी बेटियाँ हैं। बताइए, हमारी बरादरी की है। अब
یا برادری کی نہیں ہے تو ہماری قوم کی ہیں، مسلمان ہیں، ان کی مجھے یاد آتی ہے، سمجھے آپ؟ تو اس آگ کو بجھاؤ. اور یہ جو کچھ لوگ کہتے ہیں یہ سب بہت غلط باتیں ہیں کہ یہ کوئی سادہ شادی کر لی تو لانڈوے کی بارات ہو گئی، جنازے کی طرح رخصت کر دیا، یہ ایک دم یہ غیر اسلامی باتیں ہیں. ہاں، یہ جملے بہت بڑے ہو لگیں گے، اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں آئیں گے، کیونکہ یہ حضور کا فرمان آپ نے سن لیا. حضور کے زمانے میں صحابہ و تابعین، طب تابعین، بزرگوں کے زمانے میں جتنے بھی نکاح ہو گئے ہیں سب سادہ ہوتے تھے، براتیں تک نہیں ہوتی تھی. سمجھے آپ؟ اچھا، صحابہ میں بہت سے لوگ مالدار بھی تھے. ہاں، صحابہ میں بہت سے لوگ مالدار بھی تھے، مگر ان میں بھی یہ نہیں تھا، یہ سب کچھ نہیں تھا. مالدار تھے تب بھی شادیوں میں یہ نہیں ہوتا تھا فالتو خرچے، غیر ضروری سامان. اور خود اللہ کے رسول سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹیوں کو کیا نہیں دے سکتے تھے؟ آپ تو کائنات کے سردار ہیں. آپ کی شان تو یہ ہے کہ آپ صرف باطن میں ہی نہیں، ظاہر میں بھی، بظاہر بھی آپ جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے بہت کچھ تھا، مال غنیمت کی کثرت تھی، پھر بھی آپ زندگی سادہ گزارتے تھے. ایسا نہیں ہے کہ آپ کو معاذ اللہ میسر نہیں تھا، آپ تو پوری کائنات کے سردار ہیں. حدیث شریف میں حضور فرماتے ہیں، اے عائشہ لو شئت لصارت معی جبال الذهب، اے عائشہ ہم چاہتے تو ہمارے ساتھ سونے کے پہاڑ چلا کرتے. یہ حضور کی باتوں کو، حضور کی بیٹیوں کی شادیاں جیسے ہوئی ہیں، صحابہ کے نکاح جیسے ہوئے، ان کو یہ کہہ دینا کہ لڑکوں کی شادیاں ہیں، یہ مطلب جنازے کی طرف کر دیا، یہ بات تو ڈر لگ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ناپسند نہ آئے. سمجھے؟ تو بات یہ ہے کل ملا کر کے کہ اس ماحول کو دیکھو، بدلنے کی کوشش کرو، ہمت کرو. بہت آگ لگ رہی ہے، اور جو دن آ رہا ہے دن بدن خرچے بڑھتے چلے جا رہے ہیں، دن بدن خرچے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. تو اس میں یہ اس کے اندر مطلب یہ خالی زبان سے کہنے سے یہ کام تقریروں سے نہیں ہونا ہے، بلکہ اس کے لیے اپنا عمل پیش کرنے کی ضرورت ہے. اچھا، ایک بات کا تجربہ اور کیا میں نے، کچھ لوگ تو منہ بجاتے ہیں، لیکن اگر کوئی سادہ اور کم خرچے والی شادی آج ہو تو جتنا سمجھدار آدمی سب تعریف کر رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے اچھا ہو رہا ہے. ابھی لاک ڈاؤن لگا تھا، اس میں سادہ نکاح ہوئے تو بہت سے لوگ خوش تھے کہ اچھا ہو رہا ہے. تو خرچے لڑکے والوں کے بھی ہوتے ہیں، بھاری شادی میں خرچے لڑکے والوں کے بھی ہوتے ہیں، سب کو لے کے جانا، سمجھے نہیں. اور طرح طرح سے مال دیور کے جو خرچے ہوتے ہیں، لڑکی والوں کے لڑکے والوں کے، تو کام بڑھتا ہے، بہت لمبی لمبی دعوتیں کرنا پڑتی ہیں. تو اس لاک ڈاؤن کی شادیوں میں نے یہ دیکھا کہ لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ اچھا ہو رہا ہے، یہ کیونکہ پریشان سب ہے نا اس سے. ہاں، تو جب ایک کام اچھا ہے تو پھر اس کو کرو بھائی، ہمت کرو، اپنی برادری رشتہ داریوں میں غریبوں کی بیٹیوں سے شادیاں کرو. اگر بہت سا جہیز نہیں ملے گا انشاءاللہ جنت ملے گی. جنت سے بڑھ کے کوئی جہیز نہیں ہے، کوئی نعمت نہیں ہے مسلمان کے لیے. سمجھے آپ؟ تو اللہ راضی ہوگا، اس کا رسول راضی ہوگا. جس سے خدا رسول راضی ہو گئے تو اس کے لیے تو بس وہ تو اس کی قسمت کو جتنی تعریف کی جائے کم ہے.